बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे भाइयों, आज की रात बहुत मुबारक रात है। आज की रात नफल पढ़ने का ख़ास तरीका जो इस रात में है, जो अल्लाह वालों की जानिब से है, वो मैं आपको ज़िक्र करूँगा। इस नफल को पढ़ने से आपकी हर तरह की हाजात आपकी पूरी होगी, हर तरह की मुश्किलात आपकी ख़त्म होगी। सबसे पहले तो इस रात की फजीलत के बारे में आप जान लें। इस रात के बारे में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस मुबारक रात को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने गुनाहगार उम्मतियों के लिए, बल्कि सारी उम्मत के लिए मेरी खास बरकत की वजह से इतनी बरकत और इतनी अज़मत वाला बना दिया कि अल्लाह का इस रात में इबादत करने वालों का कुर्ब नसीब हो जाता है। और ये कुर्ब नवाफिल के अंदर सबसे ज़्यादा मिलता है। और नवाफिल में भी जब इंसान सजदे में होता है, फरमाया कि अगर अल्लाह का कुर्ब हासिल करते हो तो कसरत के साथ सजदे करो। तो ख़ास तौर पे शाबान की 15वीं रात, इस रात में लोगों के दिल भी नरम हो जाते हैं। फरिश्तों की इतनी ज़्यादा नज़ूल होती है, इतने ज़्यादा नाजिल होते हैं ज़मीन के ऊपर कि अल्लाह की रहमत की वजह से अल्लाह भी आसमान दुनिया पर जलवा फिरोज़ होते हैं और अपने शाहाना असराफ के साथ मलाइक फरिश्तों के नज़ूल की वजह से पूरी दुनिया में वो फैल जाते हैं। जहाँ जहाँ भी मसाजिद में, घरों में लोग इबादतें करते हैं, उनकी इबादत के साथ शामिल होते हैं, उनकी दुआओं में आमीन कहते हैं और उनके साथ मुसाफा करते हैं। इस वजह से लोगों के दिलों के अंदर नरमी, रिक्कत पैदा हो जाती है और उनकी इबादत की तासीर बढ़ जाती है। उधर अल्लाह भी जलवा फिरोज़ होते हैं। फिर एक एक बात की आवाज़ आती है, जिस तरह तहज्जुद के वक़्त आती है, इस पूरी रात में आती है, ए मेरे बंदे, तू परेशान हाल है, आज अपनी परेशानियों से निजात हासिल करना चाहते हो तो मुझसे दुआ मांग लो, मैं तेरी सारी परेशानी दूर कर दूंगा। तू अपने गुनाहों पर नदामत के आंसू बहा, मैं तेरे गुनाह माफ़ कर दूंगा, सारे गुनाहों को धो डालूंगा और गुनाहों की जगह पर नेकियां लिख दूंगा। अगर तू औलाद की वजह से परेशान है, सेहत की वजह से परेशान है, किसी बीमारी के अंदर फंसा हुआ है, आज तू मुझसे दुआ मांग, मैं तेरी ये सारी ज़रूरतें से, तेरी सारी हाजतें अपनी रहमत से पूरी कर दूंगा, तुझे सुरहरू कर दूंगा, तुझे कामयाब कर दूंगा। ये कितना बड़ा फ़ायदा है। और अगर इस रात में आप सिर्फ 4 रकात नमाज नफल अदा कर लें और वो 4 रकात आप इकट्ठी ना पढ़ें, 2-2 करके पढ़ें, वो इस अंदाज से पढ़ें कि पहली सूरत के अंदर, यानी पहली रकात के अंदर सूरह फातिहा के बाद 10 मरतबा सूरत इखलास पढ़ें। दूसरी रकात में भी इसी तरह सूरह फातिहा के बाद सूरत इखलास आप पढ़ लें, यानी कुल हु अल्लाहु अहद, ये पूरी सूरत। अब सूरत इखलास 3 मरतबा पढ़ने का सवाब एक मुकम्मल कुरान पाक के पढ़ने के बराबर आपको सवाब मिल जाएगा। आपने 3 मरतबा पढ़ा, एक का सवाब मिल गया, फिर दूसरी मरतबा 3 मरतबा पढ़ी, 2 कुरान का सवाब मिल गया। तीसरी दफ़ा जब आपने पढ़ी तो 3 कुरान पाक पढ़ने का सवाब मिला और आपने फिर 1 मरतबा पढ़ लिया तो 1/3 कुरान पढ़ने का सवाब मिल गया। आपको 3 कुरान पाक पढ़ने का सवाब और 10 सुपारे पढ़ने का सवाब एक रकात में सवाब मिल गया। इसी तरह दूसरी रकात में भी, यानी 6 कुरान पाक और 20 सुपारों का सवाब आपको 2 नफलों के अंदर मिल गया। इसी तरतीब के साथ आप 2 नफल और पढ़ेंगे, आपको 12 कुरान पाक और ऊपर तिहाई का सवाब मिला था, वो भी शामिल करें तो 13 मरतबा कुरान पढ़ने का सवाब इस रात को मिल गया। आप 13 मरतबा पूरे साल में नहीं पढ़ सकते। कितना बड़ा ये सवाब है, कितना बड़ा ये अजर है। तो इस रात में आपने इस अंदाज के साथ 4 रकात नफल अदा करने हैं। रात बहुत बड़ी है,
پھر آپ بڑی محبت کے ساتھ، بڑے خلوص کے ساتھ جتنی ہو سکے آپ قرآن پاک کی تلاوت کر لیں۔ تہجد کے ٹائم تہجد کی نماز ادا کریں، جو زیادہ سے زیادہ 12 رکعت ہے، اور 8 رکعت یہی معمول تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، کبھی 12 پڑھتے تھے، کبھی وہ 8 پڑھتے تھے۔ اور اگر ٹائم نہ ہو اس طرح تو ٹائم ہی ٹائم ہے، آپ نے جاگنا ہے۔ اس کے علاوہ بھی اگر ٹائم نہیں ہے 2 رکعت پڑھ لیں، 4 پڑھ لیں، 6 پڑھ لیں، نفلی نماز ہے، جتنی پڑھیں گے اتنا ہی ثواب ہوگا۔ لیکن اس رات کو ضائع مت جانے دیں۔ یہ سیزن کی رات ہے، نیکیوں کا سیزن، جس طرح گندم کا سیزن ہے، چاولوں کا سیزن، کپاس کا سیزن میں جنس غلہ یہ اکٹھا کر لیتے ہیں، پھر پورا سال ان کو پریشانی نہیں ہوتی۔ اسی طرح اس رات میں عبادت کر کے اللہ کو راضی کر لیں، انشاءاللہ اگلے شعبان تک آپ کے اوپر اللہ کی رحمتیں برستی رہیں گی۔ ایک رات کی قربانی دیں، جاگ کر گزاریں، عبادت میں گزار دیں، پورا سال اللہ کی رحمت اور اللہ کی طرف سے بہاریں لوٹتے رہیں۔ کتنا بڑا یہ انعام ہے۔ ایک خاص بات جو بڑی قابل غور ہے وہ توجہ سے سنیں۔ اکثر لوگ یہ دعائیں تو ضرور مانگتی ہیں کہ مجھے خوشحالی نصیب ہو، رزق کی فراوانی ہو، میرے کاروبار کے اندر خیر و برکت ہو، اولاد نیک صالح فرمانبردار بن جائے، بیماریاں دور ہو جائیں۔ یہ دعا تو سارے ہی مانتے ہیں، لیکن ایک دعا جو خاص دعا ہے اس کو اکثر لوگ بھول جاتے ہیں۔ وہ کیا ہے؟ سب سے پہلے گناہوں کی معافی اور بخشش مانگیں۔ گناہوں سے جب پاک صاف ہو جائیں گے، معافی مل جائے گی، یہ گناہوں کی معافی کی درخواست اللہ کی بارگاہ میں پیش کر دیں، اور اس کے بعد اپنی آخرت کے لیے دعا مانگیں۔ آخرت میں پہلی منظر قبر کی ہے۔ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبر کا عذاب اور قبر پر ہونے والا ہولناک دردناک واقعہ جب سنتے تھے تو آنسو بہاتے تھے اور کہتے تھے، اے عثمان، موت کی نشانی نظر آ گئی۔ اپنی داڑھی مبارک کو پکڑ کے کہتے تھے، یہ نشانی ہے، بال سفید نظر آ رہے ہیں، لیکن میں نے کوئی آخرت کی تیاری نہیں کی، آخرت کی فکر نہیں کی۔ حالانکہ وہ ایسی ہستی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے اندر 1 مرتبہ نہیں 10 مرتبہ آپ کو جنت کی بشارت دی۔ وہ لوگ ایسے ڈرا کرتے تھے۔ تو ہم اس کام کے لیے دعا بھی نہیں مانگ سکتے؟ یا اللہ ہمیں قبر کے عذاب سے بچا، جہنم کے عذاب سے بچا، اور جہنم کی ہولناک آگ جو اس دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ تیز ہے۔ یا اللہ تم اس آگ سے اور اس عذاب سے ہماری حفاظت فرما۔ میں یہ درخواست کرتا ہوں اس مبارک رات میں ضرور یہ دعا مانگیں۔ نامعلوم مالک کائنات کس وقت ہمیں بلا لے، بچپن میں موت آ جائے، جوانی میں آ جائے، بڑھاپے میں آ جائے، اللہ جب چاہے بلا لے۔ آج موت آ گئی، کل دوسرا دن ہوگا، تیسرا دن ہوگا، اس طرح چند دن گزریں گے، اپنے بھی بھول جائیں گے، نام و نشان مٹ جائے گا، اس کے اعمال ہی اس کے کام آئیں گے۔ قبر کے اندر پلسرات میں، حشر میں، ہر مشکل وقت میں کہیں یہی نماز کام آئے گی، کہیں روزہ کام آئے گا، کہیں زکوٰۃ، کہیں یہ دعائیں کام آئیں گی، جتنے نیک اعمال ہیں یہ کام آئیں گے۔ اس لیے اس رات میں آخرت کے لیے جہنم سے پناہ مانگیں، جنت کی طلب کریں۔ جو جہنم سے 3 مرتبہ پناہ مانگتا ہے وہ جہنم بھی کہتی ہے، یا اللہ تو اس کو مجھ سے بچا لے۔ تو اللہ رب العزت مجھے بھی، آپ تمام دوستوں بہنوں بھائیوں کو اس رات عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔